बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच बोलो के साथ मैं हूं साकिब सलीम कुरैशी। आज के प्रोग्राम में एक बार फिर बात होगी अजब करप्शन की गजब कहानी की। बात होगी इस्लामाबाद के कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में होने वाली बदउनवानियों की, मुबैना करप्शन की, और फिर एक ऐसे मामला की कि जिस पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान जो रियासत मदीना का ना सिर्फ दावा लेकर आए बल्कि पहले ही दिन से अपनी हुकूमत के खिलाफ अगर उन्होंने कोई एजेंडा रखा तो वो था करप्शन के खिलाफ जंग का। देख रहे हैं कि एहतसाब के नाम पर तकरीबन 3 साल का अरसा गुजर चुका है, मगर ऐसे में ना करप्शन के धेले पकड़े गए और ना ही ब्लू आई बॉयज के जो दावे थे वो खत्म किए गए। सूरत हाल दिन ब दिन खराब होती जा रही है। ये मैं नहीं कह रहा, ये ज़ाहिर ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट्स कह रही है, जिसे मुस्तरद करते हैं हुकूमती अराकीन, ये और बात है, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी जिसका काम है सरमायाकारी के लिए आगे से आगे काम करना, लोगों को इस तरफ मदऊ करना ताकि सरमायाकार आएं और सरमायाकारी करें, लेकिन जिस तरह कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी में बदनवानियां की जा रही हैं, करप्शन की जा रही हैं, इसकी मिसाल हमें नहीं मिलती है। नवाज शरीफ साहब की हुकूमत की बात करें, पीपल्स पार्टी हुकूमत की बात करें, या फिर बात करें रियासत मदीना की, इमरान खान की हुकूमत की, करप्शन में इजाफा ही होता जा रहा है। क्या वजह है? चेयरमैन CDA आमिर अली अहमद खान साहब भरपूर कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ब्यूरोक्रेसी में मौजूद आज भी ब्लू आई बॉयज उन्हें काम करने नहीं दे रहे, या फिर CDA को बदनाम किया जा रहा है। ये दो ही लोग हैं, ये दो ही मामलात हैं जिन पर आज के प्रोग्राम में तफसीली तौर पर बात होगी। आज एक ऐसा स्कैंडल का इंकशाफ करूंगा और सबूत के साथ और डिटेल में आपको बताऊंगा कि किस तरह सरमायाकारों को लूटा जा रहा है। लूटने वाले कोई और नहीं, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के अपने ही आला ओहदेदार हैं, अफसरान हैं जो इसमें मुलव्वस हैं। शेख रशीद साहब वजीर दाखिला हैं, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव रोल की अगर बात करें तो चेयरमैन CDA उनके अंडर में आते हैं और CDA डिपार्टमेंट पूरा उनके अंडर है। आते ही आपने बड़े बुलंदोबांग दावे किए, चेयरमैन CDA की तारीफें भी की, जो कि अच्छी बात है, लेकिन हकीकत भी इसके बरअक्स है। आपके आते ही ना सिर्फ हमने देखा कि अमन व अमान की सूरत हाल खराब होना शुरू हुई, बल्कि करप्शन में भी इजाफा हुआ। जिस करप्शन की मैं बात कर रहा हूं इसमें हुकूमती अराकीन भी शामिल हैं, और इसके पीछे जब देखते हैं हाउसिंग सोसाइटीज के दावे किए जाते हैं, स्कीम्स की बातें की जाती हैं, तो भी महज हमें दावे ही नजर आते हैं, क्योंकि बैंक अकाउंट्स तो भरे जा रहे हैं, लेकिन दोनों जानिब। बात करते हैं आज सबसे बड़े स्कैंडल की, और बात है इस्लामाबाद का वो सेक्टर जो लैंड शेयरिंग के ऊपर 2008 में CDA ने एक्वायर किया। मैं बात कर रहा हूं सेक्टर D13 की। तो D13 के सरमायाकार भी सुन लें, उनके साथ फ्रॉड किस तरह हुआ, किस तरह प्लॉट्स का गोरख धंधा किया गया, और कैसे बैरून मुल्क मौजूद ओवरसीज पाकिस्तानियों को लूटा गया। इमरान खान साहब बारह बार कहते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तान का सरमाया है, इनके सरमाये को कैसे लूटा जा रहा है। 2008 से आज 2021 में मैं मौजूद हूं और आपसे बात कर रहा हूं। इस तमाम अरसे में 2008 से 2021 के दरमियान अब तक जिस तरह CDA में करप्शन हुई, इसकी मिसाल नहीं मिलती। 2008 में हुकूमत जाती है जनाब जरदारी साहब की, उसके बाद हुकूमत आती है नवाज शरीफ साहब की। नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के बाद आप देखते हैं सूरत हाल दिन ब दिन खराब होती जाती है। 2008 से 2013 की अगर हुकूमत की बात करें तो जरदारी साहब की हुकूमत रहती है। 2013 से 2018 तक हुकूमत रहती है नवाज शरीफ साहब की, और 2018 से अब तक हुकूमत है इमरान खान साहब की। 2008 में CDA एक्वायर करता है सेक्टर D13, जो कि लैंड शेयरिंग एक सेक्टर है, और इसमें यह वादा किया जाता है हर सेक्टर की तरह जब भी CDA कोई सेक्टर डेवलप करता है तो यह वादा किया जाता है कि लैंड शेयरिंग के ऊपर 4 कनाल के ऊपर 1 कनाल की जगह मिलेगी मुतासरीन को। बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसमें जिस तरह हम देखते हैं कि रूल 2017 की स्टैंडर्ड पॉलिसीज की खिलाफ वर्जियां की जा रही हैं, इसकी भी मिसाल नहीं मिलती। अब ये 2017 किया है, ये भी आपको आगे चल के बताऊंगा। 2008 में CDA एक्वायर करता है सेक्टर D13, जिसमें सरमायाकार तेजी से पैसा लगाते हैं, और सरमायाकार कौन? जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, जो यहाँ पैसा लगाना चाहते हैं। इस एक्वायर्ड लैंड के बाद 2008 से लेकर 2013 तक इस सेक्टर में खामोशी छाई जाती है, और इस खामोशी की बुनियादी वजह यही होती है कि किसी भी तरह सरमायाकारों को मुतवज्जे किया जाए, या फिर अंडर द टेबल ऐसी डील्स बनाई जाएं ताकि सारा पैसा CDA के अराकीन की जेब में जाए, उनके अफसरान की जेबों में जाए, या फिर 2 नंबरी करके इस्लामाबाद के नामवर डीलर्स को एक बड़ा बादशाह बनाया गया लैंड माफिया के नाम पर। CDA के वो सेक्टर्स जो बड़े डेवलप हुए हैं, इन सब में अगर अहम किरदार है करप्शन का तो वो है इस्लामाबाद के डीलर्स का। इस्लामाबाद के बड़े बड़े नामवर डीलर्स
موجود ہیں جنہوں نے اسلام آباد کے بڑے سیکٹرز میں کرپشن کی ہے, بدعنوانیاں کی ہیں, بوگس فائلیں تیار کی ہیں, جس میں I10, I11, I1, I14, I12, اس کے بعد G10 اور D13, D17 کی ہم بات کریں جو کہ اب ایک ملٹی نیشنل اس پہ بھی ساتھ چلتا جا رہا ہے, لیکن ساتھ آپ C15, C16, C14, C13, اب اس طرف بھی معاملات خراب ہوتے جا رہے ہیں, کیونکہ آج ایک سیکٹر میں چھیڑ رہا ہوں. اس سے پہلے میں نے بیک ڈیٹڈ اسکینڈل کو اٹھایا تھا, اور جون 2020 میں جس طرح بیک ڈیٹڈ اسکیم تھا کہ پہلے کورجنڈم کے نام پر پرانی جو فائلیں تھیں ان کو پیچھے کی تاریخوں میں جا کر تیار کیا گیا اور پھر اس کے اوپر بوگس کام کیے گئے اور فیک فائلیں بنا کر آگے لوٹا گیا. اس اسکینڈل کے بعد آج D13 پر بات کرنے پر مجبور ہوں. اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ اسلام آباد کے بڑے ڈیلر اس وقت نہ صرف CDA کو بدنام کر رہے ہیں, چیئرمین CDA کو بدنام کر رہے ہیں, بلکہ CDA کے کچھ کالی بھیڑوں کے ساتھ مل کر ایک گورکھ دھندا کیا جا رہا ہے. 2013 کی جب میں بات کرتا ہوں تو پھر بات کرتا ہوں کہ پریشر ڈیولپ کیا جاتا ہے تاکہ پیسہ کمایا جا سکے. نواز شریف کی گورنمنٹ, نواز شریف کے بلو آئی بوائز جنہوں نے ایک بڑا گورکھ دھندا کیا ہے, میں دھندا لفظ استعمال کرتا ہوں, یہ دھندا کرتے ہیں اسلام آباد کے نامور ڈیلرز, اور تقریباً ایک مینٹلی پریشر ڈیولپ کر کے سرمایہ کاروں کی جانب سے انہیں بیوقوف بنا کر تقریباً 2013 سے 2016 تک 150 کے قریب ریزیڈینشل پلاٹس الاٹ کیے جاتے ہیں. یہ جو الاٹمنٹ کی گئی ہے یہ کس بنا پر کی گئی ہے, یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. نہ کوئی ایڈورٹائزمنٹ, نہ کوئی بیلٹنگ, اور پھر الاٹمنٹ کی جاتی ہے 150 پلاٹ کی. یہ پلاٹ کس کی جیبوں میں گئے؟ 2017 کی جب میں بات کرتا ہوں تو 2017 میں D13 کے کارنرز کے بڑے خوبصورت پلیسز کے پلاٹ جو ہے وہ اپنے من چاہے لوگوں کو نوازے گئے اور الاٹمنٹ کے نام پر لوگوں کو دھوکہ دیا گیا, بوگس فائلیں تیار کی گئی. اور آج اس اسکینڈل کی میں بات کر رہا ہوں جس میں 150 ریزیڈینشل پلاٹ جاری کیے گئے, تقریباً 70 کے قریب بوگس فائلیں تیار کی گئی ہیں D13 کی. یہ وہ فائلیں ہیں جن کا نہ کوئی ریکارڈ ہے, نہ زمین ہے, اور نہ ہی کوئی وجود موجود ہے. اب ایک بار پھر مجھے یاد دلانا ہوگا CDA کے کنسرن لوگوں کو, اور سن لیں اس بات کو, جو یہ بات سمجھتے ہیں کہ لوگ خاموشی سے اپنا کام تو کر جاتے ہیں لیکن کوئی ثبوت نہیں چھوڑتے, لیکن کہتے ہیں کہ ثبوت کہیں نہ کہیں موجود ہوتا ہے. تو پھر میں آپ کو یاد دلاتا چلتا ہوں کہ 2019 میں آپ ہی کے ممبر اسٹیٹ خوشحال خان صاحب نے ایک نوٹنگ کی تھی. وہ نوٹنگ کیا تھی وہ بھی آپ کو میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں, جس میں واضح طور پر ممبر اسٹیٹ خوشحال خان صاحب کہتے ہیں, subject to fulfillment of all formalities and affidavit from the landowners that there is no built-up property on the land we have acquired land. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ وہ نوٹنگ ہے جو چیخ کر آپ کے سابق ممبر اسٹیٹ خوشحال خان صاحب کے تمام نوٹنگ کو بتا رہی ہے. واضح طور پر پھر 2017 کی نوٹنگ کی جب بات کرتے ہیں تو ایک رول پاس کیا جاتا ہے, اور اس رول میں واضح طور پر یہ موجود ہے کہ جب بھی الاٹمنٹ ہوگی تو اس کے لیے بیلٹنگ ہوگی, اور بیلٹنگ کے لیے 2 ممبر اسٹیٹس, 2 ممبرز جو ہے موجود ہوں گے, اور ان کے رہتے ہوئے بیلٹنگ کا پروسیس کیا جائے گا اور پلاٹس الاٹ کیے جائیں گے. اس کی بھی وائلیشن کی گئی ہے. کیا وجہ ہے اور کس کے کہنے پر؟ شاید اسلام آباد کے ڈیلرز ایک لینڈ مافیا مضبوط ہوتا جا رہا ہے. وہ مضبوطی کس کے لیے کی جا رہی ہے؟ پیرا 200 کیا کہتا ہے؟ 200 پیرا میں جس طرح تفصیلات دی گئی ہیں کہ کیٹیگری کہ جو بھی پلاٹس الاٹ کیے جائیں گے اس کی ٹرانسپیرنٹ بیلٹنگ ہوگی. تو بھائی وہ بیلٹنگ کیوں نہیں ہوئی ہے؟ تقریباً 60 کے قریب بوگس فائلیں تیار کی گئی ہیں, اور ان بوگس فائلوں کو تیار کرنے والے کوئی اور نہیں اسلام آباد کے ڈیلرز ہیں, اور انہی کے نام کے اوپر جو پروینشن لیٹرز کا ڈرامہ کیا گیا, اور پروینشن لیٹرز کے ڈرامے کے اوپر ملوث اس وقت ممبر اسٹیٹ بھی ہیں. جو نوید الہی صاحب ہیں وہ ڈائریکٹلی انوالو ہیں, کیونکہ جب کہتے ہیں کہ پروینشن لیٹرز کے اوپر پلاٹ نمبر ڈلے ہوئے تھے تو خدا را انہی کی انکوائری کروائی جائے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا, تو پھر کنفرمیشن لیٹر کی ضرورت نہیں ہے. ایک بڑی ڈیٹیل ہے FIA کیوں سوتا رہا ہے. اسلام آباد کے ڈیلرز کی جب میں بات کر رہا ہوں تو آج مجھے نام لینے دیجئے, بڑے بڑے ڈیلرز موجود ہیں اسلام آباد میں. اگر میں بات کروں تو سب سے بڑا ڈیلر اسلام آباد میں جو اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹ رہا ہے, لوٹنے والا کوئی اور نہیں ہے, الائنس بلڈرز, الائنس پراپرٹی کا ایک بڑا ڈیلر وقار, جو کسی تعریف کا محتاج تو نہیں ہے. اس کی تصویر آپ کے سامنے چل رہی ہے کس طرح اس نے لوگوں کو لوٹا ہے. اور لوٹنے میں سب سے بڑی اگر بات کروں تو وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے معاون خصوصی CDA جناب علی نواز امان صاحب وہی اس کا شکار ہو جاتے ہیں, ان کے بھائی کا شکار ہو جاتے ہیں. شکار کرنے والا شکاری کوئی اور نہیں, وقار ڈیلر جس کا تعلق الائنس پراپرٹی سے. بڑی عجیب سی بات لگتی ہے, معاون خصوصی ایڈوائزر ٹو
प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और CDA अली नवाज अवान साहब, उन्हें चूना लग जाता है तो एक आम आदमी की क्या सूरत हाल होगी। 49 प्लॉट्स की मैं बात कर रहा हूं जिसके तमाम नंबर्स मेरे पास मौजूद हैं, तमाम पेपर्स मौजूद हैं, और ये वो पेपर्स हैं जो चीख चीख कर CDA में होने वाली करप्शन, उनकी बोगस, उनकी फेक अलॉटमेंट का अपना प्रचार कर रहे हैं। कैसे, किस तरह वकार ने ये बोगस प्लॉट अली नवाज अवान के भाई उमर अवान को बेचे, और किस तरह उमर अवान साहब ने खामोशी से कोशिश की कि यह आवाज बाहर ना जाए, ताकि सरमायाकार जो दुनिया भर में बैठे हुए हैं, वो सरमायाकार जिन्होंने D13 में इन्वेस्टमेंट की हुई है, उनका पैसा इन्हीं फ्रॉडियों के जेब में रहे, जिसमें शायद अली नवाज अवान साहब भी शामिल हैं।